बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब तरह की तारीफ़ें मेरे अल्लाह ही के लिए है। वो तमाम जहानों का पालने वाला है, वो मेहरबान रहम करने वाला है। उसी के हाथ में है खैर व बरकत और वो हर चीज़ पर कादिर है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आज बहुत ही प्यारी वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। आज 12 रबीउल मंगल के दिन की मुबारक रात, ये 3 काम ज़रूर कर लेना। वो जो सारी उम्र ना मिल सका हो आज मिल जाएगा। हर दुआ कबूल होगी। जैसा आप चाहोगे मेरा अल्लाह तबारक तआला आपको वैसा ही अता करेगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरे साथ हमारे आक़ाए दो जहाँ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारिकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, बहुत ही मुजर्रब पावरफुल अमल आपके लिए लेकर हाज़िर हुई हूँ। इसको कर लीजिए, इंशाअल्लाह आपकी तमाम हजात पूरी होगी। आप जिस मकसद के लिए भी ये वजीफ़ा करेंगे आपका मकसद पूरा होगा। आपकी हर दुआ अल्लाह तबारक तआला कबूल फरमाएगा। मेरे प्यारे बहन भाइयों, बस 3 काम ये कर लीजिए। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आज 12 रबीउल अव्वल के दिन की रात को आपने ये 3 काम कर लेने हैं और अल्लाह से दुआ करनी है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, बहुत ही मुजर्रब पावरफुल अमल है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। सबसे पहले तो आपने कोशिश करनी है कि रबीउल अव्वल का जो महीना है वो आपने अपनी ज़ुबानों पर अल्लाह तबारक तआला का ज़िक्र तर कर लेना है। अब अल्लाह तबारक तआला के ज़िक्र के साथ साथ आपने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ना है। अपने गुनाहों की माफ़ी मांगनी है, इस्तिग़फ़ार करना है। आपने चलते फिरते उठते बैठते जितना भी हो सके आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र अपनी ज़ुबान पर जारी रखना है। आपने सबसे पहला जो काम करना है अच्छे से जान लीजिए मेरे प्यारे बहन भाइयों, इस पे अमल कर लीजिए। जिस चीज़ की तलब होगी, जो चाहोगे वो मिलेगा आपको। जब भी आपने ये अमल करना है, वजीफ़ा करना है जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, आपने किसी से हम कलाम नहीं होना। आपकी तवज्जो अल्लाह तबारक तआला की तरफ लगी होनी चाहिए। आपने जिस मकसद के लिए भी करना है उसकी नीयत कर लेनी है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सबसे पहले तो आपने सदका लाजमी करना है, चाहे आप में 1 खजूर देने की कैपेसिटी क्यों ना हो। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, सदका 70 बलाओं से महफूज रखता है। सदका देने से इंसान पे जो मुसीबत होती हैं वो टल जाती हैं। सबसे बढ़कर ये कि अल्लाह तबारक तआला इसकी कब्र में छाँव करेगा और इनकी तमाम इन पे आने वाली आफतें जो होंगी उनको ख़त्म कर देगा, टाल देगा। हर बीमारी से महफूज रहोगे। आपने एक ये काम पहला लाजमी करना है। उसके बाद मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने कुछ चावल या गंदम थोड़ी सी मुट्ठी भर ले लेनी है। आपने इसको अपने पास रख लेना है। आपने इसको नमाज इशा के बाद करना है। आपने जान माज पे बैठकर ही ये वजीफ़ा कर लेना है। आपने जब ये वजीफ़ा करना है पूरे सुकून के साथ और उसे दिल के साथ करना है। अल्लाह तबारक तआला की ज़ात पे तवक्कुल रख कर करना है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, इस वजीफ़े को जिस मकसद के लिए भी आप करेंगे आपका वो मकसद इंशाअल्लाह पूरा हो जाएगा। आपने सबसे पहले हमारे आक़ाए दो जहाँ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। नमाज वाला दुरूद पाक पढ़ना है, दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। उसके बाद फिर आपने 11 ही मरतबा अस्तग़फिरुल्लाह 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 का विर्द करना है। अल्लाह से खलूसे दिल के साथ अपने गुनाहों की माफ़ी मांगनी है। सारा दिन से कोई अच्छी बुरी बात मुँह से जो निकली हो या जाने अनजाने में कोई गलत बात निकली हो या कोई गुनाह हो, उसके लिए माफ़ी मांगनी है। उसके बाद मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने 41 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है।
جو بندہ ہر کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کے ہر کام میں آسانی پیدا فرما دیتا ہے۔ جب 41 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے پڑھ لینا ہے، پھر 41 ہی مرتبہ آپ نے سورۃ فاتحہ کو پڑھنا ہے۔ سورۃ فاتحہ شفا ہے، دعا ہے، سورۃ فاتحہ کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ سورۃ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی، تو آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کی کتنی فضیلات ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، جب آپ نے 41 مرتبہ سورۃ فاتحہ کو پڑھ لینا ہے، اس کے بعد پھر آپ نے 41 ہی مرتبہ سورۃ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ سورۃ اخلاص جو بندہ 3 مرتبہ پڑھتا ہے تو ایک قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے۔ جو بندہ سورۃ اخلاص پڑھتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کا پسندیدہ بندہ بن جاتا ہے۔ اس کی بھی بہت زیادہ فضیلات ہے۔ اس سورت میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی گئی ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، اس کے بعد پھر آپ نے 41 ہی مرتبہ سورۃ کوثر کو پڑھنا ہے۔ یاد رکھیے، جس طریقے سے میں آپ کو بتا رہی ہوں، اسی طریقے سے آپ نے اس وظیفے عمل کو کر لینا ہے، پورے یقین کے ساتھ کرنا ہے۔ انشاءاللہ جو بھی آپ مانگو گے، میرا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا۔ میرے پیارے بہن بھائیو، انشاءاللہ ایک ہی رات میں آپ جو بھی چاہو گے، انشاءاللہ صبح ہونے سے پہلے آپ کی ہر خواہش اللہ تبارک تعالیٰ پوری فرما دے گا۔ آپ کی دعا قبول ہو جائے گی، آپ کے تمام بگڑے ہوئے کام حل ہو جائیں گے۔ جیسا آپ چاہو گے، میرا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا۔ جب میرا اللہ تبارک تعالیٰ کسی کو دینے پہ آ جاتا ہے تو نہ ہونا بھی ہونا ہو جاتا ہے۔ ایسے سبب فائدہ فرما دیتا ہے کہ انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، پھر آپ نے 41 مرتبہ ربی انی مغلوب فانتصر پڑھنا ہے۔ تو لاسٹ پہ پھر آپ نے ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ یاد رکھیے، درود شریف کے بغیر کوئی بھی وظیفہ، کوئی بھی دعا کام نہیں کرے گی۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، اس کے بعد جس مقصد کے لیے آپ نے یہ وظیفہ عمل کیا ہوگا، اس مقصد کو ذہن میں رکھ کر اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے بڑی انکساری کے ساتھ، رو کے، عاجزی کے ساتھ، گڑ گڑا کے دعا مانگنی ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی جھولی کو بھر دے گا، آپ کی ہر دعا قبول ہوگی، جیسا آپ چاہو گے اس سے بھی بڑھ کر آپ کو عطا کرے گا۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، کوشش کیجئے کہ اس کو 3، 5 یا 7 دن لازمی کر لیجئے۔ انشاءاللہ ایسے اسباب اللہ فرما دے گا کہ نہ ہونا بھی ہونا ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ کو جب بھی کوئی پرابلم ہو، جب بھی کوئی حاجت ہو، پریشانی ہو یا دعا نہ قبول ہو رہی ہو، جو بھی مانگنا ہو، تو آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں نماز عشاء کے بعد۔ تو وظیفہ کرتے وقت جو آپ نے اپنے پاس چاول یا گندم رکھی ہوگی، پھر آپ نے صبح اٹھ کر وہ چاول اور گندم جو بھی ہوگی، آپ نے پرندوں کو ڈال دینا ہے صرف اور صرف 3 مرتبہ پڑھ کر یہ آیات، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ کا استغفر اللہ۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ جاتے آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے، جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو آن کر دیجئے۔ وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ جب بھی قرآن و حدیث کی بات سنو، ایک تو پوری توجہ کے ساتھ سنا کرو، دوسرا زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کرو، یہ صدقہ جاریہ ہے، اس میں شامل ہوا کرو۔ آپ میرے لیے دعا کیجئے گا، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔